अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका मकसद सिर्फ पैसा कमाना होता है और उनको इसके जायज़ या नाजायज़ होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दुनिया में लाखों ऐसे केसेस रिपोर्ट हुए हैं कि लोग लोगों का एतमाद जीत कर बिलाखिर उनको धोखा देकर रफू चक्कर हो जाते हैं। ऐसे लोग शॉर्टकट ढूंढने में लगे रहते हैं और चाहे वो शॉर्टकट किसी को धोखा देकर पैसे कमाने का ही क्यों ना हो। और आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही दुनिया के मशहूर व मारूफ फ्रॉडियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी वजह शोहरत उनके फ्रॉड करने के हुनर से ही जुड़ी हुई है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 1, रूजा इग्नाटोवा। दोस्तों, बुल्गारिया की रहने वाली 40 साला ये खातून अभी तक दुनिया में किए जाने वाले सबसे बड़े स्कैम की जिम्मेदार है। इस औरत ने एक झूठी फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट मुतारफ करवाई जिसको दुनिया में वन कॉइन के नाम से जाना जाता है। ये खुद को क्रिप्टो करेंसी की रानी या क्रिप्टो क्वीन कहलवाना पसंद करती थी और वो लोगों को झांसा देती कि उसने बिटकॉइन के मुकाबले में एक नई क्रिप्टो करेंसी वन कॉइन के नाम से इजाद कर ली है। और ये खातून इतनी चालाक थी कि बड़े बड़े बिजनेसमैन के एतमाद को जीतने में कामयाब हुई और अपने फेक वन कॉइन पर अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट करवाने में कामयाब हो गई। और फिर एक दिन अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट को समेटकर क्रिप्टो क्वीन मंजर आम से अचानक गायब हो गई। और इत्तलात के मुताबिक अभी तक इस खातून का किसी को कुछ मालूम नहीं कि वो कहां है। नंबर 2, चार्ल्स पोंजी। दोस्तों, इटली से ताल्लुक रखने वाला ये शख्स दुनिया में एक ज़हीन धोखेबाज के तौर पर जाना जाता है जिसने अमेरिका और कनाडा में अपनी ज़्यादातर वारदातें की। ये शख्स 1920 के अवाइल में अपनी पैसा बनाने की स्कीम मुतारफ करवाने की वजह से मशहूर हुआ और वो लोगों से ये वादा करता था कि वो उनकी इन्वेस्ट की गई रकम पर 45 दिन के अंदर अंदर 50% प्रॉफिट देगा और अगर इन्वेस्टमेंट 90 दिन के लिए की जाए तो 100% यानी डबल मुनाफा देगा। पोंजी कुछ अरसे तक अपनी इन्वेस्टमेंट स्कीम को कामयाबी से चलाता रहा, हालांकि उसके पास इन्वेस्टमेंट प्रॉफिटेबिलिटी का कोई सोर्स मौजूद नहीं था। वो सिर्फ और सिर्फ पहले किए गए इन्वेस्टर्स को बाद में आए इन्वेस्टर्स की रकम से प्रॉफिट की मद में मुनाफा देता रहा और उसको देखा देखी और लोग भी इन्वेस्टमेंट करने पर राजी हो जाते जिससे मजीद इन्वेस्टमेंट पकड़कर वो पहले इन्वेस्टर्स को मुनाफा देता रहा। और इसी तरह इसकी स्कीम तकरीबन 1 साल तक चलती रही और जब नए इन्वेस्टर्स आना बंद हो गए तो पोंजी की स्कीम जमीन पर आ गिरी। और कहा जाता है कि उस वक्त पोंजी ने $20 मिलियन की इन्वेस्टमेंट हासिल की जो आजकल के $250 मिलियन बनते हैं। नंबर 3, एना सोरोकिन। दोस्तों, एना सोरोकिन एक जर्मन है जो रशिया में पैदा हुई। 2013 में वो न्यूयॉर्क सिटी मुंतकिल हुई जहां उसने अपनी एक फेक शनाख्त अना डेल्वे के नाम से बनाई। इसने न्यूयॉर्क में खुद को एक जर्मनी के अरबपति खानदान की अकलौती वारिस जाहिर किया। एना ने न्यूयॉर्क में रहते हुए खुद को सबके सामने ऐसा जाहिर किया कि उसको उसकी जर्मनी की विरासत से $600 करोड़ मिले हैं, जिसकी बिना पर उसने अपने दोस्तों, बैंकों और लग्जरी होटल्स के साथ लाखों डॉलर्स का फ्रॉड किया। हाल ही में एना सोरोकिन ने खुद पर बनने वाली नेटफ्लिक्स सीरीज के लिए अपनी कहानी कई लाख डॉलर में बेची है। नंबर 4, डबल शाह। दोस्तों, डबल शाह जिसका असल नाम सिब्तुल हसन शाह है, पाकिस्तान के शहर सियालकोट के नवाही इलाके का रहने वाला था। डबल शाह ने भी पाकिस्तान के सादा लोगों में मुतारफ करवाया और पहले सिर्फ 15 दिन के अंदर अंदर इन्वेस्टमेंट को डबल करने की ऑफर की, जिसको उसने पूरा करके भी दिखाया। और जब लोगों को उनका पैसा 15 दिन के अंदर अंदर डबल होता दिखा तो ये खबर जंगल की आग की तरह न सिर्फ सियालकोट बल्कि पूरे पाकिस्तान में फैल गई।
پھر آہستہ آہستہ ڈبل شاہ نے منافع ملنے کا دورانیہ 15 دن سے 70 دن کر دیا، جس میں 70 دن کے بعد وہ لوگوں کا پیسہ ڈبل کر کے دینا شروع ہو گیا۔ دوستو، ڈبل شاہ نے چارلس پونزی کی اسکیم کو ہی لوگوں میں متعارف کروایا تھا اور آخرکار اس کا انجام بھی ویسا ہی ہوا جیسے چارلس پونزی کی اسکیم کا ہوا تھا۔ جب انویسٹرز آنا کم ہو گئے تو لوگوں کا تقاضا بڑھنے لگا اور ایک دن ڈبل شاہ کی ڈبل اسکیم کلیپس کر گئی اور ایک اندازے کے مطابق لوگوں کی 7 ارب روپے سے زیادہ رقم ڈوب گئی، اور یہ ساری رقم عام متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی تھی۔ دوستو، کچھ ایسا ہی پونزی اسکیم کا اسکینڈل کراچی میں بھی سامنے آیا تھا، جہاں ایک شخص عاطف زمان نے میڈیا حلقے کے کچھ افراد اور دیگر افراد کو ٹائر بزنس کا جھانسا دے کر اس میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے راضی کیا اور پونزی اسکیم کی طرح ہی کام کرتے ہوئے نئے انویسٹرز سے لے کر پرانے انویسٹرز کو طے شدہ پروفٹ دیتا رہا، اور اس کہانی کا انجام بہت دردناک ہوا، اور پیسوں کا تقاضا بڑھنے پر عاطف زمان نے بول نیوز کے اینکر پرسن مرید عباس کو پیسوں کا تقاضا کرنے پر گولی مار کر شہید کر دیا، اور پولیس کے مطابق پروفٹ کی رقم شامل کر کے اس سارے فراڈ کی رقم تقریباً 100 کروڑ تک بتائی جاتی ہے۔ نمبر 5، فرینک ابیگنیل۔ دوستو، نیو یارک کا رہنے والا فرینک ابیگنیل جعلی چیکس کو کیش کروانے میں اپنا ثانی نہیں رکھتا تھا۔ وہ جعلی چیکوں کو کیش کروانے اور دوسرے لوگوں کا روپ دھار کر ان کے سائن کر کے چیک کیش کروانے کا ماہر تھا۔ اس نے 1960 کی دہائی میں صرف 5 سال کے عرصہ میں ہی دنیا کے 26 ممالک میں $26 لاکھ کے جعلی چیکس کیش کروائے۔ یہ شخص اپنے فراڈز کو لے کر اتنا مشہور ہوا کہ اس کی زندگی پر ہالی ووڈ نے ایک فلم کیچ می اف یو کین بھی بنائی، یعنی پکڑ لو اگر پکڑ سکتے ہو۔ فرینک روپ دھارنے میں بھی اپنا ثانی نہیں رکھتا تھا اور 26 ممالک کے سفر میں اس نے کئی بار پائلٹ کا روپ دھار کر مفت سفر بھی کیا اور بہت دفعہ وکیل اور ڈاکٹر بن کر بھی لوگوں کو لوٹتا رہا۔ جب اس کو گرفتار کر کے امریکہ کی جیل بھیجا گیا تو یہ چالاک شخص وہاں کے سیکیورٹی پولیس کا روپ دھار کر وہاں سے بھی فرار ہو گیا۔ بالآخر اس کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے امریکن پولیس نے اس کی صلاحیتوں کو مثبت استعمال میں لانے کا فیصلہ کیا اور اس کو رہائی دلوا کر فراڈیوں کو پکڑنے میں مدد کرنے کی نوکری دے دی۔ آج کل وہ ایک کنسلٹنسی فرم چلا رہا ہے جو فراڈ سے بچنے میں لوگوں کو مدد فراہم کرتی ہے، اور یہ اب ایک ارب پتی شخص بن چکا ہے، اور وہ بھی وائٹ منی، اپنی محنت سے کمائے لیگل پیسوں سے۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔